आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। पेगासस मामले की तहकीकात के लिए पैनल तश्कील, रिटायर्ड जज करेंगे निगरानी, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म। चीन के सरहदी कानून पर वजारत ख़ारजा की तशवीश, एक तरफा फैसले पर इजहार बरहमी। बैरिस्टर अवैसी ने कहा, हमारा लीडर नहीं तो हमारी कोई ताकत नहीं। मुजफ्फरनगर में सदर मजलिस का जलसे आम से खिताब। मामूली मसाइल पर तनाव का शिकार न होने तलबा को मशवरा। जामे उस्मानिया का 21वां कॉन्वोकेशन, गवर्नर डॉक्टर सौंदरराजन का खिताब। NRC के खिलाफ तहरीक दोबारा शुरू हो सकती है। मरकज़ी हुकूमत की जानिब से NPR के इसरार पर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी का रद्द अमल। फेसबुक पर कम कीमत पर 1 किलो सोना फरोख्त करने का झांसा, एक शख्स को 42 लाख रुपए का धोखा। इंग्लैंड ने बांग्लादेश को 8 विकेट से दी शिकस्त। आज ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका के दरमियान होगा मुकाबला। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करदा हैं अवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स, कम कीमत पर मायारी इलाज की सहूलत। सुप्रीम कोर्ट ने चाहशंबे को हिंदुस्तान में बाज़ अफराद की जासूसी के लिए इसराइली स्पाईवेयर पेगासस के मुबैना इस्तेमाल की तहकीकात के लिए साइबर माहिरीन का एक 3 रुकनी पैनल बनाया है। अदालत ने कहा है कि रियासत हर मरतबा कौमी सलामती का उज़र पेश करते हुए फ्री पास हासिल नहीं कर सकती और अदलिया अपनी ज़िम्मेदारी से फ़रार इख्तियार नहीं कर सकती। शहरियों के प्राइवेसी के हक़ पर हालिया अरसे के सबसे अहम फैसलों में से एक हुक्मनामे में चीफ जस्टिस NV रमना की ज़ेर क़यादत बेंच ने कहा कि रियासत महज कौमी सलामती का उज़र पेश करते हुए अदलिया को खामोश तमाशाई बनाकर नहीं रख सकती। बेंच ने कहा कि एक जमहूरी मुल्क में अफराद की अंधाधुंध जासूसी की इजाज़त नहीं दी जा सकती। सुप्रीम कोर्ट के बेंच की जानिब से मुक़र्रर करदा पैनल की निगरानी साबिक़ जज RV रविंद्रन करेंगे। हिंदुस्तान ने एक नए सरहदी कानून के एक तरफा फैसले के लिए चीन पर बरहमी का इजहार किया है और कहा है कि ये तशवीश का मामला है क्योंकि इस कानून का मौजूदा सरहदी माहिदात और मजमूई सरहदी सवाल पर असर पड़ सकता है। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि हिंदुस्तान तवक्को करता है कि चीन इस नए कानून की आड़ में ऐसी कोई कार्रवाई नहीं करेगा जिससे हिंद चीन सरहदी इलाक़ों में सूरत हाल एक तरफा तौर पर तब्दील होती हो। उन्होंने कहा कि इस तरह के एक तरफा इक़दाम का असर अमन व हम आहंगी पर नहीं पड़ना चाहिए। गुज़िश्ता हफ्ते चीन की कौमी पार्लियामान ने ज़मीनी सरहदी इलाक़ों के तहफ़्फ़ुज़ और इस्तेमाल के बारे में एक नया कानून मंजूर किया था जिसका असर हिंदुस्तान के साथ बीजिंग के सरहदी तनाज़े पर पड़ सकता है। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद का मुजफ्फरनगर की आवाम ने शानदार इस्तकबाल किया। मुजफ्फरनगर पहुंचने पर बैरिस्टर अवैसी के इस्तकबाल के लिए सैकड़ों की तादाद में गाड़ियां और हज़ारों की तादाद में नौजवान सब्ज़ और तिरंगे परचम लिए मौजूद थे जो फलक शगाफ नहर नारे लगा रहे थे, देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। जलसेगाह में बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी के इंतज़ार में हज़ारों की तादाद में नौजवान, बुज़ुर्गों के अलावा ख़वातीन की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। सदर मजलिस ने मुजफ्फरनगर में अपने मुख्तसर खिताब में कहा कि उत्तर प्रदेश में हर समाज और हर तबक़े की अपनी सियासी आवाज़ है, सिर्फ मुसलमानों की आज़ाद व बेबाक आवाज़ नहीं है। कर्नाटक में हाल ही में कोरोना वायरस डेल्टा प्लस शक्ल के 7 मामला पाए गए। एक सीनियर ओहदेदार ने ये बात बताई। इस दौरान कर्नाटक हुकूमत ने बैरूनी ममालिक से रियासत आने वाले अफराद के लिए नए रहनुमायाना हिदायत जारी किए हैं। त्रिपुरा में बांग्लादेश में दुर्गा पूजा के मौके पर हुए तशद्दुद के खिलाफ विश्व हिंदू परिषद की जानिब से एक मशाल रैली के दौरान एक मस्जिद और दुकानात को नुकसान पहुंचाए जाने के बाद इलाके में सेक्शन 144 नाफिज कर दिया गया है। इतलात के मुताबिक शुमाली त्रिपुरा के पानी सागर सब डिवीज़न में 3000 से ज़्यादा VHP कारकुनों ने एक रैली निकाली। इस मौके पर चामटेला इलाके में मस्जिद और चंद दुकानात में तोड़ फोड़ के बाद आग लगा दी गई। इस वाक़े का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। NCP के कौमी तर्जुमान व अक़लियती उमूर के वज़ीर नवाब मलिक ने NCP के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े और क्रूज़ पर रेव पार्टी में मौजूद एक दाढ़ी वाले ड्रग माफिया के दरमियान दोस्ती का इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि इसे इस कार्रवाई से अलहदा रखते हुए दूसरे लोगों को निशाना बनाया गया है। इन्होंने कहा कि दिल्ली में
دہلی سے آئی تحقیقاتی کمیٹی کو اس تعلق سے تمام CCTV فوٹیج چیک کرنا چاہیے۔ اگر انہیں فوٹیج نہیں مل رہا ہے تو وہ انہیں فوٹیج دستیاب کرانے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا چونکہ یہ معاملہ انتہائی سنگین ہے اور اگر اسے سنجیدگی سے نہیں لیا گیا تو وہ تمام ثبوتوں کو بذات خود منظر عام پر لے آئیں گے۔ اس کے علاوہ نواب ملک نے وانکھیڑے کی مسلم شادی اور جعلی سرٹیفکیٹس کا بھی انکشاف کیا۔ سری لنکا کے مسلمانوں پر عرصہ حیات مزید تنگ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے۔ صدر راجاپکسے نے ایک ملک ایک قانون کی تجویز کا جائزہ لینے کے لیے جو کمیٹی قائم کی، اس کا صدر سخت گیر بدھ راہب کو بنایا گیا ہے۔ واضح رہے کہ سال 2013 میں مسلمانوں پر پرتشدد حملے کیے گئے تھے۔ 13 رکنی کمیٹی دستوری ترمیم کا جائزہ لے گی۔ اس ٹاسک فورس کے سربراہ کی حیثیت سے بدھا بالا سینا کے سربراہ گناسارا کو مقرر کیا گیا ہے۔ صدر نے 2019 میں انتخابی مہم کے دوران ایک قوم ایک قانون کا نعرہ دیا تھا۔ گورنر ڈاکٹر ٹی سوندراراجن نے طلباء اور اسکالرز کو اختراع پر توجہ کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی ہمہ جہت ترقی کے لیے اختراع انتہائی اہمیت کی حامل ہوتی ہے اور ہمیں اختراع کو اولین ترجیح دینی چاہیے تاکہ خود مکتفی ہندوستان کے مقصد کو حاصل کیا جا سکے۔ وہ جامعہ عثمانیہ کے 81ویں کانووکیشن کے موقع پر چانسلرز خطبہ دے رہی تھیں۔ انہوں نے تمام طلباء سے کہا کہ وہ چیلنجز سے مقابلہ کرنے کے لیے نہ شرمائیں بلکہ ان کا مقابلہ کریں، اس سے وہ طاقتور بنیں گے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد نے کہا ہے کہ اگر BJP قومی آبادی رجسٹر NPR پر اصرار کر رہی ہے تو CAA، NPR اور NRC کے خلاف تحریک کو دوبارہ شروع کیا جا سکتا ہے۔ صدر مجلس نے مرکزی حکومت کی جانب سے قومی آبادی رجسٹر NPR کے تحت دستاویز کی طلبی اور مطلوبہ فارم میں مادری زبان، والد اور والدہ کی جائے پیدائش، گزشتہ مرتبہ رہائش کا مقام وغیرہ طلب کرنے پر تبصرہ کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ وزیر اعظم ہند کا دفتر نقل مکان کرنے والے لیبرز کی اموات، آکسیجن کی کمی کے سبب اموات کی تعداد جمع نہیں کر سکتا، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ 1.37 بلین افراد کی خانگی معلومات حاصل کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ NPR NRC کی سمت یہ پہلا قدم ہے۔ ضلع عادل آباد کے اچوڑا منڈل کے موضع گنڈالہ میں ایک ہی طبقے کے 2 گروپس کے درمیان پیش آئے تصادم کے واقعے میں 2 افراد ہلاک اور 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ یہ تصادم ایک درگاہ کے عرس کے مسئلے پر پیش آیا۔ بتایا گیا ہے کہ گنڈالہ میں واقع سید صفدر علی بابا رحمۃ اللہ علیہ کی مزار شریف پر ہر سال عرس کا اہتمام ہوتا ہے۔ عرس کے انتظامات کے دوران ہر سال یہاں 2 گروپس کے درمیان لفظی بحث و تکرار دیکھی جاتی ہے۔ اسی طرح آج عرس کے انتظامات کے مسئلے پر ایک ہی فرقے کے 2 گروپس میں جھگڑا ہو گیا۔ لفظی تکرار کے بعد 2 گروپس ایک دوسرے سے متصادم ہو گئے۔ انہوں نے ایک دوسرے پر لاٹھیوں، کلہاڑیوں سے حملے کیے اور پتھراؤ کیا، جس کے نتیجے میں 2 افراد موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ جامع مسجد نوی پیٹ ضلع نظام آباد کے فرش پر گلال پھینک کر شرپسند عناصر نے فرقہ وارانہ کشیدگی پیدا کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس واقعے کی اطلاع پر جناب سید احمد پاشا قادری، معتمد عمومی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن اسمبلی یاقوت پورہ نے پولیس کمشنر نظام آباد سے فون پر بات چیت کرتے ہوئے سخت احتجاج کیا اور اشرار کی گرفتاری، امن و ضبط کی برقراری کے لیے پولیس پکٹس کی تعیناتی کا مشورہ دیا۔ پولیس نے جامع مسجد نوی پیٹ پہنچ کر معائنہ کیا اور انتظامی کمیٹی کی تحریر شکایت پر کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ حیدرآباد میں فیس بک پر 42 لاکھ روپے میں 1 کلو سونا فروخت کرنے کا جھانسا دے کر ایک شخص کے 42 لاکھ روپے لوٹ لیے گئے۔ دھوکہ دہی کا واقعہ کاچیگوڑا پولیس اسٹیشن کی حدود میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق ممبئی سے تعلق رکھنے والے وکاس گوتم نامی شخص نے فیس بک پر 42 لاکھ روپے میں 1 کلو سونا فروخت کرنے کا اشتہار دیا تھا، جسے دیکھ کر ملہ پلی کے رہنے والے ایک شخص نے اس سے رابطہ قائم کیا۔ اس نے حیدرآباد میں موجود اپنے بعض ساتھیوں کے نام بتائے اور انہوں نے سونا دینے کے بہانے اس شخص کو کاچیگوڑا قدیم ٹریفک پولیس اسٹیشن کے قریب طلب کیا۔ وہاں اسے ایک مکان میں لے جایا گیا۔ انہوں نے اس شخص کو باتوں میں الجھا کر اس شخص کی رقم پر مشتمل بیگ سے ردی سے بھرا وزنی بیگ تبدیل کر دیا۔ بعد ازاں وہ سونا لانے کے بہانے وہاں سے چلے گئے۔ اور اب کرکٹ۔ ICC T20 ورلڈ کپ کے سپر 12 مرحلے میں انگلینڈ نے آج بنگلہ دیش کو بآسانی 8 وکٹ سے شکست دے دی۔ ابوظہبی میں کھیلے گئے اس میچ میں بنگلہ دیش کی ٹیم نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا، جو ان کے لیے کارگر ثابت نہ ہو سکا۔
इंग्लिश बॉलर्स ने अपने गुज़िश्ता मैच की शानदार बॉलिंग परफॉर्मेंस को बरकरार रखते हुए बांग्लादेशी बैटर्स को खुलकर खेलने नहीं दिया, जिसकी वजह से बांग्लादेश की टीम मुकर्ररा 20 ओवर्स में 9 विकेट के नुकसान पर 124 रन्स पर ही ढेर हो गई। बांग्लादेश की जानिब से दिया गया हदफ इंग्लैंड की टीम ने बआसानी 2 विकेट के नुकसान पर 15वें ओवर में ही हासिल कर लिया। ये थी एतमाद की खबरें। मज़ीद खबरों के लिए एतमाद की वेबसाइट मुलाहिज़ा की जा सकती है। मुल्क दुनिया भर की ताज़ा खबरों के लिए एतमाद के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन दबाने के अलावा शेयर करें।